के बैठेंगे उतने इज्जतदार लोग होंगे। तेरी मेरी शरीयत क्या कहती है, नबी का दीन क्या कहता है, ये शरीयत पर आप में अमल करते हैं, नबी की शरीयत क्या कहती है। फरमाया बहन बालिग हो जाए और भाई भी बालिग हो जाए, दोनों जवान हो जाएं, खबरदार दोनों को एक चरपाई पर बैठने की इजाजत नहीं है। बहन कमरे में बैठी हो, उस बहन के कमरे में अकेले भाई को जाने की इजाजत नहीं है। बल्कि चलो 18वां पारा अल्लाह का कुरान सुनते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा। ओ लोगों जो ईमान लायो, अल्लाह का दूसरे लोगों से अल्लाह का मुतालबा ही कोई नहीं। अल्लाह जल्ल शानु दूसरे लोगों से बात करना गवारा ही नहीं करता। बल्कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, और लोगों जिन्होंने मुझे माना, मेरे नबी पर ईमान लेके आए, ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम, खबरदार अपना घर हो या किसी गैर का घर हो, पड़ोसी का घर हो, ताए चाचे का घर हो, हत्ता तस्तानिसु व तुसल्लिमू अला अहलिहा, जब तक अंदर जाने की इजाजत ना ले लो और जाकर अंदर सलाम ना करो, खबरदार तुम्हें अपने घर में भी बगैर इजाजत के जाने की इजाजत नहीं है। ये कुरान कह रहा है भाई। या तो देवर भाभी के कमरे में बड़ा हुआ, भाभी जेठ के कमरे में बड़ी हुई है। आज मेरे अजीजों, अल्लाह कमीम पे भी माफ फरमाए, हर कोई हुजूर की सुन्नत से दूर हो रहा है। बाबा जी आपकी बात करूंगा, चिट्टी दाढ़ी वाले पगड़ी वाले बैठे हो, जिनके हाथ में सोटा तहमत पहन रखी है और कुर्ता पहन रखा है। पहले हर अनपढ़ और पढ़े लिखे में नबी की 6 सुन्नतें जिंदा थी। असा सोटी पकड़ना हुजूर की सुन्नत है, सर पर रुमाल बांधना हुजूर की सुन्नत है, उसके नीचे टोपी सर पे रखना नबी की सुन्नत है, चमड़े का ठंडा जूता पहनना नबी की सुन्नत है, तहमत बांधना नबी की सुन्नत है, चकोर दामन वाला कुर्ता पहनना नबी की सुन्नत है। पहले अल्लाह की कसम अनपढ़ सादे लोगों का जो लिबास हुआ करता था, वो लिबास पहनने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 6 सुन्नतें जिंदा हो जाती थी। हर बंदे को पता ही नहीं लगता था। इन 6 सुन्नतें जिंदा करने पर हर बंदे के नाम माल में रोजाना 600 शहीदों का सवाब लिख दिया जाता था। बाबा जी थे ना दादा बड़ा, दरवाजे में अपनी लाठी अटका दिया करते थे और खड़खड़ कर दिया करते थे, या खांसी करके खंगूरा मारा करते थे। और तियो अंदर है, अल्लाह की कसम उस वक्त के अंदर मेरे अजीजों, ये तितलियां, ये फूलों की झड़ियां, ये चमेली की फूलियां, ये फूल झड़ियां, ये चमेली के फूल और कलियां, ये जल्दी जल्दी तार से दुपट्टा उठाकर सीने पे डाल लेती थी। बाबूजी आपको याद हो या ना याद हो, आपको याद करना चाहिए, जिस माँ का आपने दूध पिया वो आपको सूरज के दिन के उजाले में दूध नहीं पिलाती थी। पंखे तो नामो निशान नहीं था, पूरे घर के अंदर 1-2 हाथ वाले पंखे हुआ करते थे। अम्मा चौथे कमरे में जाया करती थी, अगर बरामदे में दूध पिलाया करती तो सास माँ कहती है अंदर बढ़ जा, तेरी तो गैरत ही खत्म हो गई। ये अंदर जाती, बोरियों वाला पर्दा डाल लेती, फिर बच्चे को लिटाकर अपनी चादर उस पर डाल लेती और फिर अपनी चादर के नीचे अपने दामन को डाल लेती, फिर सीने से लगाती। चलो चलो यहाँ से हिंदुस्तान चलते हैं। एक वली कामिल बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला, यहाँ मुझे आपकी सुभान अल्लाह जरा ऊंची आवाज में चाहिए। हजरत फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला लेके वेड़े में चलते हैं। हिंदुस्तान की सरजमी है, बाबा फरीद रहमतुल्लाहि ताला 6 साल का है। हिंदुस्तान की सारी औरतें बाबा फरीद रहमतुल्लाहि ताला के घर में आके बैठ गई। कह लगी नी फरीद दी अम्मा सानू पुजारता ना बुझवाई, नी फरीद दी अम्मा रे सानू सच्ची सच्ची गल ना दस दी, हम तेरे से खरी खरी बातें करने आए हैं। अम्मा जान ने पूछा क्या बात है? क्या बात है? जिस चक्की से आटा तेरे घर में आता है उसी चक्की से आटा हमारे घर में आता है। जिस दुकान से सब्जी तरकारी तेरे घर में आती है उसी दुकान से सब्जी तरकारी हमारे घर में आती है। लेकिन समझ नहीं आता, हमारे रोटी खाकर गुल्ली डंडा खेलते हैं और तेरा खाना खाकर जब निगाह डालो उसके होंठ हिल रहे होते हैं, काली कमली वाले पर दुरूद शरीफ पढ़ रहा होता है। बता बता कित्थों फरीद नु खवानी है, कित्थों फरीद नु प्यानी है। हज़रत फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह कि अम्मा जान ज़ारो कतार रोने लग गई। कहने लगी इसमें फरीद का तो रत्ती बराबर कमाल कोई नहीं, इसमें तो सारे का सारा मेरा कमाल है। जब से फरीद मेरी कोख में आया उससे लेकर गोद तक विलादत तक 9 महीने मैंने इसे अल्लाह का कुरान सुनाया। जब दुनिया में आ गया मैं हालत निपाकी नपाकी में चली गई। जब मुझे अय्याम माहवारी
آیا کرتی تھی، ان دنوں کے اندر بھی میں نے کبھی فرید کو بغیر وضو کے دودھ نہیں پلایا۔ جب میں سینے سے لگایا کرتی تھی، سینے سے دودھ پلایا کرتی تھی اور اس کے کان میں درود شریف پڑھ کے سنایا کرتی تھی۔ جوانی میں نتیجہ یہ نکلا، درود شریف کی برکت سے اللہ نے اسے انسان بنا دیا، دودھ کی برکت سے اللہ نے اسے انسان بنا دیا، اور درود شریف سننے کی وجہ سے اللہ نے اسے ولی رحمان بنا دیا۔ آپ گھر جانا، اگر تمہارے گھر کے اندر چھوٹے چھوٹے ننھے مجاہد ہیں، اگر آپ کی بیوی اپنے بچے کو فیڈ کرائے، ذرا اسے دیکھنا، اس کے چہرے کی کیفیت، اسے پنکھے کی پرواہ کوئی نہیں ہوتی، تھوڑا سا وقت دوں گا اور توجہ طلبات، اسے پنکھے کی پرواہ، اسے ہوا کی پرواہ نہیں ہوتی۔ جب دودھ پلا رہی ہوتی ہے تو اچانک دیکھ کے ہنسنے لگ جاتی ہے، کبھی اچانک دیکھ کے روٹ موڈ آف ہو جاتا ہے، اور یوں چہرہ دیکھ کر آنکھوں میں آنسو آنے لگ جاتے ہیں۔ پاس والی باجی روئی کیوں ہے، پتہ نہیں بڑا ہو کے کی کرے گا، پتہ نہیں نصیب کسنا دے ہوں گے، اللہ میری عمر اولاد ہے، پتہ نہیں کی کرے گا۔ اللہ اکبر، ہنس ہنس کے کہتی ہے، مانو چوڑیاں بنا کے دے گا، مانو حج کراوے گا، مانو وڈی ساری گڈی لے کے دے گا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اماں جان کی گود میں لیٹے ہوئے، اماں دودھ پلا رہی ہے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ دیکھ رہی ہے، کہا ہوگا بیٹے یہ دودھ تجھے پلا رہی ہوں، بڑی ہو کے بڑا ہو کے اس دودھ کی قیمت کیا ادا کرے گا۔ اور فطرتی عمل ہے، جب بچے کو دودھ پلایا جاتا ہے تو بچہ کبھی ماں کی فیڈ، ماں کے ساتھ دودھ پیتا ماں کو دیکھ کے ہنسنے لگ جاتا ہے، کبھی ماں کو دیکھ کے رونے لگ جاتا ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ہنس کے دکھایا ہوگا اور کہا ہوگا اماں پرواہ نہ کر، تیرے دودھ پلانے والی گود کا احسان میں نہیں بھولوں گا۔ اماں نے کہا بیٹے بتا پھر کیا کرے گا؟ کہا اماں جان تو نے مجھے دودھ پلایا، گود میں قرآن سنایا، اماں جان دودھ کا حق ادا کروں گا۔ جس قرآن کو اماں تو نے مجھے گود میں لٹا کے سنایا، اس قرآن کو کربلا میں نیزے کی نوک پہ چڑھ کے تجھے سناؤں گا۔ مولانا حبیب الرحمان صدیقی صاحب، میں 5 دن کربلا کے میدان میں رہا، بالکل قریب ہوٹل تھا، حضرت اقدس پیر محمد شاہ صاحب مسکین پوری میرے ساتھ تھے، ٹانگ سیدھی کرنا تھوڑا، حضرت اقدس پیر محمد شاہ مسکین پوری اللہ دامت ففیود ہمارے ساتھ تھے، جزاک اللہ، اکابرین ہمارے ساتھ تھے۔ بار بار نگاہ حسین کے روزے پہ پڑتی، ادھر عباس کی قبر تھی، ادھر حسین کی قبر ہے، اور درمیان میں جہاں حسین حضرت عباس کے کٹے ہوئے بازو ایک قبہ سا بنا ہوا ہے۔ بار بار دل میں خیال آتا حسین پاکستان میں تیرے نام پر سیاست کی جاتی ہے، کوئی 20,000 لیتا، کوئی 10 لاکھ لیتا ہے، عبدالحنان بھی تیرے نام پر سیاست کرتا ہے، دنیا کہتی نہ جنا یزید کو برا نہ کہو، دنیا کہتی نہ جنا حسین کو اچھا نہ کہو، الیاذ باللہ من ذالک۔ رب اکبر کی قسم ہے، میں اپنا اور مولانا شمس الرحمان حبیب الرحمان صاحب کا عقیدہ بیان کر کے جا رہا ہوں، ہمیں ایک مرتبہ نہیں 100 مرتبہ موت آ جائے، پھر 100 مرتبہ زندہ کیا جائے، ہمارے سے پوچھا جائے گا حسین کے بارے میں تمہارا نظریہ کیا ہے، یزید کے بارے میں تمہارا نظریہ کیا ہے؟ اللہ کی قسم ہمارے جسم کی بوٹیاں بھی بولیں گی یزید مردہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے۔ یہ جو موبائلوں پہ چل رہی ہے چلنے تو ہمیں اس سے کیا لینا، اب تو اپنے نظریے کے مکلف ہیں۔ میں نے کہا حسینہ، میں نے اس گاؤں کا کیا نام ہے؟ کھلیاں والا۔ میں نے کہا حسین اللہ مجھے بھی کلیاں والا کے اندر لے کے جائے گا، حسین تیرے عاشق مجھے سامنے نظر آئیں گے، جب تیرا نام لوں گا تیرے عاشقوں کے چہروں پہ مسکراہٹ آ جائے گی۔ حسین بتا سیاست کرنے آیا تھا، حسین بتا کرسی لینے آیا تھا، آواز آئی عبدالحنان بے وقوفی کی بات نہ کر، بیٹے کو نواسے کو جنتی جوانوں کا سردار بنا دیا، اماں کو جنتی عورتوں کا سردار بنا دیا، اور ماں کو دادی نانیوں کو اللہ اکبر جنت کی عورتوں کا سردار بنایا، اللہ غنی، اور میرے نانے کو سارے نبیوں کا سردار بنا دیا ہے۔ ہمیں کرسی کا لالچ کیا کرنا، ہمیں تو جنت کی سرداری مل گئی۔ میں نے کہا حسین پھر بتا لینے کیا آئے تھے، کیا چھوڑا اور کیا لے کے گئے؟ آواز عبدالحنان جو آخری علی اصغر بھی اللہ کے راستے میں قبول ہو گیا، لولوحان پڑا تھا، علی اکبر جیسا جوان بھی پڑا تھا، قاسم بھائی حسن کا بیٹا بھی لیٹا تھا، زینب کی اولاد میرے بھانجے بھی لیٹے تھے، میرے 5 بھائی کٹ چکے تھے۔ میں نے خیمے میں دیکھا، میں نے کہا کون ہے؟ کفیزہ خیمے میں، شابانو خیمے میں، سکینہ
خیمے میں اور زینب اکیلی خیمے میں. میں نے کہا بہنا اللہ اکبر, دنیا تیرے سے پوچھے گی حسین لینے کیا آیا تھا, کیا دے کے چلا گیا. اگر بہنا تیرے ساتھ یہ کوفے والوں نے کچھ کیا تو میں دنیا کو کیا بتاؤں گا. بہن کیا بچاتے بچاتے دنیا سے چلی گئی. رب اکبر کی قسم ہے کانوں میں آواز محسوس ہوئی. عبد الحنان جا کر قلعہ والا میں کہہ دینا خیمے میں پردہ تھا, کربلا کے میدان میں سجدہ تھا. رب اکبر کی قسم ہے زینب نے خیمے میں پردہ بچا دیا, حسین نے کربلا میں سجدہ بچا دیا ہے. الحمدللہ اہل سنت والجماعت کا حضرت فضل الرحمن رحمت اللہ تعالی علیہ کے صاحبزادوں کا فقیر کا عقیدہ یہ. اور آپ بھی اللہ اکبر, اگر آپ کا بھی یہ عقیدہ ہو تو بلند آواز سے بعد میں ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کہہ دینا. رب اکبر کی قسم ہے ہمارا ایمان ہے زینب تیرے جیسا پردہ قیامت تک کوئی نہیں کر سکتا, اور حسین تیرے جیسا سجدہ بھی قیامت تک کوئی نہیں کر سکتا. چھوڑ دو جھگڑے, ان کے نام پر میرے دوستو سیاست نہ کرنا. چھوٹی سی عمر ہے نا حسین کی, 5.5 سال کی عمر ہے, 5.5 سال کی عمر میں حضور دنیا سے تشریف لے گئے. چھوٹی عمر ہے, ننے پھول کے ننی کلیاں پتیاں پکڑی, ہاتھوں کو پکڑا. حسین ذرا میرے قریب آ جا, اپنے پیروں کی پشت پہ کھڑا کیا. حسین ذرا اور اوپر آ جا, اپنے گھٹنوں پہ کھڑا کیا. حسین ذرا اور اوپر آ جا, اپنے سینے پہ کھڑا, پیٹ پہ کھڑا کر لیا. حسین ذرا اوپر آ جا, اپنے سینے پہ کھڑا کر لیا. یہ وہی سینہ ہے جس سینے پہ جبرائیل یاسین والقرآن الحکیم کا تحفہ لے کے آیا. یہ وہی سینہ ہے جس سینے پہ الرحمن علم القرآن جبرائیل لے کے آیا. یہ وہی سینہ ہے جس سینے پہ علم نشرح لک صدرک. یہ وہی سینہ ہے جس پر والضحیٰ واللیل اذا سجا. یہ کیسا سینہ تھا اور سینے والا کون تھا؟ سننا میرے عزیزو, اگر جملہ پسند آئے, بات پسند آئے تو ضرور سبحان اللہ کہنا. الف کہنے لگا اللہ کا پیارا آ گیا, با کہنے لگا بے سہاروں کا سہارا آ گیا, تا کہنے لگا تاجدار انبیاء آ گیا, سا کہنے لگا ثاقب سما آ گیا, جیم کہنے لگا جہالت کا دور کرنے والا آ گیا, ہا کہنے لگا حبیب خدا آ گیا, خا کہنے لگا خیر الورا آ گیا, دال کہنے لگا دکھوں کا مٹانے والا آ گیا, زال کہنے لگا ذخیرہ کائنات آ گیا, را کہنے لگا رحمت للعالمین آ گیا, زا کہنے لگا زمین و آسمان کا محور پہ کر آ گیا, سین کہنے لگا سرور کونین آ گیا, شین کہنے لگا شاہد و جہان آ گیا, صاد کہنے لگا صادق الامین آ گیا, زوا کہنے لگا ضامین جنت آ گیا, تو کہنے لگا طہ کی سیرت والا آ گیا, زوا کہنے لگا ظلمتوں کو مٹانے والا آ گیا, عین کہنے لگا عبادتوں کا طریقہ بتلانے والا آ گیا, غین کہنے لگا غلاموں کو آزادی دلوانے والا آ گیا, فا کہنے لگا فخر تمنا کائنات آ گیا, قاف کہنے لگا قاسم کوثر آ گیا, کاف کہنے لگا کائنات کا رہبر آ گیا, لام کہنے لگا لطف و عنایت کا پیکر آ گیا, میم کہنے لگا مزمل مدثر کی چادر والا آ گیا, نون کہنے لگا رونادی زلفوں والا آ گیا, واو کہنے لگا وجہ تخلیق کائنات آ گیا, ہاں کہنے لگا ہدایت اور رشد کا منبع آ گیا, یا کہنے لگا یسرب کو اللہ اکبر یعنی قیامت تک مدینہ کی سرزمین کو رحمتوں کا برکت بنانے والا محمد آ گیا. ان پر بحث, ان کے حال پر بحث. یہ تو چیپٹر کلوز حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کے سوال پہ کر دیا تھا, یہ تو باب ہی بند کر دیا تھا اور کہا تھا خبردار اس بات کو نہ کھولنا. چیپٹر عمر بن خطاب نبی علیہ السلام کی مراد آپ کی دعا کلوز کر کے جا رہے, یہ کتاب بند کر کے جا رہے, خبردار اس کتاب کو کبھی نہ کھولنا. جب بیٹے عبداللہ بن عمر نے ان شہزادوں کے بارے میں باپ سے کہا تھا ابا جان کیا بات ہے, یہ بدر میں نہیں گئے, میں حضور کے ساتھ بدر میں گیا, میں غزوات میں آمنہ کے لال کے ساتھ قدموں میں پیچھے شامل ہوا, لیکن ان کو 1000 وظیفہ ملا, مجھے 500 کیوں ملا, ان کو 1000 درہم ملا, مجھے 500 کیوں ملا. جناب عمر نے یوں کر کے دیکھا, عمر کی آنکھ شیر کی آنکھ سے زیادہ تھی, آپ نے دیکھا آنکھوں میں لالی آ گئی, آنکھوں کی عینیوں سے آنسو آئے. فرمایا بیٹا ان کا مقابلہ کرتا ہے, خبردار آج کے بعد ان کا مقابلہ کرنا, ان کے ابا جیسا تیرا ابا کوئی نہیں, ان کی اماں جیسی تیری اماں کوئی نہیں, ان کی بہنا جیسی تیری بہن کوئی نہیں, اس کے بھیا جیسا تیرا بھیا کوئی نہیں, اس کی
नानी जैसी तेरी नानी कोई नहीं, इसके नाना जैसा तेरा नाना कोई नहीं, तुझे नहीं पता। अल्लाह अकबर। इसका भाई कौन है? इसका भाई हसन मुजतबा है, इसकी बहन ज़ैनब ज़हरा है, इसकी माँ फातिमा ज़हरा है, इसका अब्बा अलीउल मुर्तज़ा है, इसकी नानी खदीजतुल कुबरा। ओ मेरे बच्चे तुझे पता नहीं इसका नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह। इनकी बराबरी ना करना। आज हमारे पर उंगली उठाई जाती है कि हुसैन के बराबर ला के खड़ा कर दिया। हमारे तो पीर उमर ने ये किताब का चैप्टर ही क्लोज कर दिया है भाई। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, लेकिन यहां अपने अकाबिर का अकीदा जरूर बयान करके जाऊंगा, वरना 2 नंबरी हो जाएगी। हबीबुल्लाह साहब कहां मौजूद है? यहाँ पे आपकी मैं दुआएं भी चाहता हूं, सरपरस्ती भी चाहता हूं। कायनात के अंदर एक औरत ऐसी आई है जिसे हमारे सर के ताज ऊपर बैठती नहीं, सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि लिखते हैं, कयामत का दिन होगा, पुल सरात से सबको गुजारा जाएगा, अल्लाह के सामने से सबको गुजारा जाएगा। नबी भी गुजरेंगे, पीर वली गौस कुतुब अब्दाल भी गुजरेंगे। तेरी मेरी वो माएँ जिनको कुरान कहता है अन्नी या निसा नबी लस्तुन्ना का हदिम मिनन निसा, जिनको अल्लाह का कुरान कहता है अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम वअज़वाजुहु उम्महातुहुम। रब्बे अकबर की कसम है, वो माएँ भी अल्लाह के सामने से गुजरेंगी। लेकिन जब बारी खतूने जन्नत की आएगी, फातिमा ज़हरा की आएगी, ततहीर की चादर वाली की आएगी, अल्लाह अकबर हुसैन की अम्मा की आएगी, करबला के शाह सवार की आएगी, नेज़ों पे चढ़ के कुरान सुनाने वाले की माँ की आएगी, तलवारों के साए में सजदा करने वाले कुरान के बेटे की माँ की बारी आएगी। पता है मेरे अजीजों, अर्श अजीम की तरफ से ऐलान लगे आएगा, या माशरल अंबिया वल औलिया, ए मेरे नबियों, इब्राहिम खलीलुल्लाह, आदम अलैहिस्सलाम, अल्लाह अकबर, नूह नजीउल्लाह, इस्माईल ज़बीहुल्लाह, मूसा कलीमुल्लाह, ईसा रूहुल्लाह, ओ वलियों के सरदार पिराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी, बाबा फरीदुद्दीन गश, बाबा हक़रत ज़करिया मुल्तानी, मईदुद्दीन चिश्ती अजमेरी, ए मेरे नबियों, ए मेरे वलियों, सारे के सारे अपनी निगाहों को नीचा कर लो, क्योंकि पुल सरात से मोहम्मद की बेटी फातिमा गुजरने वाली है। मौला ईमानदारी से मैं आपका वोट मांग रहा हूँ। वोट क्या, आपका अकीदा मांग रहा हूँ। जिसके पर्दे को अल्लाह नबियों की निगाह से बचाए, उसकी बेटियों को अल्लाह करबला में कैसे रुला सकता है, बेटियों के पर्दों को कैसे उजाड़ सकता है। और खबरदार, और खबरदार, खबरदार, इन पर सियासत न करना, खबरदार इनके नामों को कैश न कराना, खबरदार करबला की जिंदगी को कैश न कराना। तो आज कहते हैं जीता कौन है, तो आज कहते हैं हारा कौन है। ये तो फैसला पौने 1400 साल पहले हो गया था, जब किसी हड़ामड़ी की औलाद ने, किसी कंजरी की औलाद ने आले रसूल के लूटे पिटे काफिले को, हुसैन की इज्जतदार साहबजादियों, घरवालियों को, घरवाली बहनों को देख के कहा था, हाँ हाँ मजे आ गए, वड्डे सदारता रहना है सी, हुकूमत करना है सी, कुर्सियां लेना है सी, मौजा कर लिया ना, ले लिया कुर्सियां, मजे आ गए। अम्मा ज़ैनब की आंख में आंसू आ गए। का ज़ैनुल आबिदीन का जी फुप्पी अम्मा का बेटे मुझे यहाँ जवाब देने दे, अगर यहाँ जवाब ना दिया तो दुनिया हुसैन पे उंगली उठाती रहेगी, इसके किरदार पे उंगली उठाती रहेगी। इतने में मेरे अजीजों, अल्लाहु अकबर, शाम के बाजारों में अजान की आवाज गूंजी, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, कह दो ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाहु अकबर, मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, जब खत्मे नबूवत के ताज वाले का नाम आया, जब के सारे बंधन टूट गए। ज़ैनुल आबिदीन की अखियां बरसने लगी, हाय हाय ज़ैनुल आबिदीन तेरी औलाद के क्या कहने। ज़ैनुल आबिदीन का बेटा इमाम जाफर सादिक है, अल्लाहु अकबर।
तुम इमाम जाफिर को सामने कर कर इनकी किताबों से सिद्दीक को माज़अल्लाह काफिर करार देते हो। इनकी किताबों को कहते हो कि उन्होंने उमर को ये लिख दिया। रब्बे अकबर की कसम नहीं, अल्लाह की कसम, आले रसूल का खानदान, ए बतूल के औलाद जितनी साहबा की इज्जत करती थी इतनी इज्जत कोई करता ही नहीं था। यकीन जानो मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, इमाम जाफर सादक मेरे अजीजों मस्जिद के अंदर बैठा रो रहा है। किसने रोने की वजह पूछी? अल्लाह अकबर, हम मेजबानी का हक अदा ही ना कर सके। किसने कहा मेहमान आए थे क्या पानी नहीं पूछा? किसने कहा मेहमान आए थे क्या खाना नहीं पूछा? नाने की उम्मत का हक अदा नहीं कर सके, मेजबान थे मेहमान मेजबानी ना कर सके। क्या मेजबानी का हम मेजबान थे, नाने की उम्मत मेहमान थी। अल्लाह अकबर, आज नाने की उम्मत बगैर कलमे से दुनिया से जा रही है। हमें अल्लाह अकबर, हमारे से मेजबानी का हक अदा नहीं हुआ है। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, जब हुसैन कटे थे और आले रसूल करबला के मैदान में बतूल के बेटे पड़े थे तो ज़ैनब झोली फैला के कह रही थी अल्लाह यही बचा था, कुर्बानी कबूल फरमा। जब नाने मोहम्मद का नाम आया ज़ैनब की आंखों में आंसू आ गए। कहो मेरे पुत्रा, मैं तेरे कान में कहूं, मेरी आवाज भी गैरत वाली, मेरा पर्दा भी गैरत वाला, मेरे कदम के नीचे जूते के नीचे जो मट्टी वो भी हया वाली। मैं नहीं कहूंगी, तेरे कान में मैं सुनाऊंगी और तू सारे कूफे और शामियों को सुना।